12 अक्टूबर 2015 CIA हेड क्वार्टर वर्जीनिया के डायरेक्टर जॉन ब्रेनन को एक फ़ोन कॉल रिसीव होती है। जब जॉन कॉल को पिक करता है तो बात करने वाला एक बच्चा मालूम होता है और वो कहता है कि उसने CIA के सारे डेटाबेस को हैक कर लिया है। इस वक्त कोई शख्स ये जान सकता था कि ये कोई प्रैंक कॉल होगी अगर चाहे ये कॉल किसी आम आदमी को की जाती, लेकिन उस वक्त जॉन ब्रेनन अमेरिका के CIA यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के डायरेक्टर थे। सारा अमेरिका हैरान तो तब हुआ कि एक ऐसा शख्स जिसको फ़ोन कॉल करना तो बहुत दूर की बात है, उसका फ़ोन नंबर जानना भी बहुत बड़ी बात थी। ये कहानी दो ऐसे अक्लमंद बच्चों की है जिसने CIA को हैक कर पूरे अमेरिका को हैरान कर दिया। आखिरकार वो बच्चे कौन थे और उन्होंने ये कारनामा क्यों अंजाम दिया था? फलक टीवी की एक और वीडियो में खुशामदीद। नाज़रीन, जब इन दो बच्चों से इनके मुतालबात पूछे गए तो इन्होंने दो मुतालबात CIA के सामने रख दिए। पहला मुतालबा ये था कि वो फ़लस्तीन को आज़ाद करें और दूसरा मुतालबा ये था कि बेगुनाह लोगों के कत्ल को रोका जाए, और इन्होंने अपनी बात मनवाने के लिए CIA पर जोर भी दिया। और ये फ़ोन कॉल आने से पहले ही CIA को इस बात का इल्म हो चुका था कि उनका सिस्टम हैक कर लिया गया है। इस हैकिंग से अमेरिका को क्या नुकसान था, इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि CIA के ऑफिसर उस वक्त हार मान जाते हैं जब उनकी पर्सनल आइडेंटिटी ज़ाहिर हो जाए। और यहाँ तक कि लैंगली वर्जीनिया CIA हेडक्वार्टर के अंदर स्टारबक्स की एक ब्रांच है, जो ऑफिसर को जिन कप्स में कॉफ़ी देते हैं उन पर कोई लोगो नहीं होता। इसकी वजह यह है कि किसी एजेंट को ट्रेस करके उस तक ना पहुंचा जा सके। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो CIA इतनी छोटी छोटी बात पर गौर व फिक्र करती है, उसके लिए उसका सिस्टम हैक हो जाना कितनी बड़ी बात होगी। जब CIA ने इस चीज़ की छानबीन की तो पता चला कि ये कॉल इंग्लैंड के शहर लेस्टरशायर से एक 15 साल के बच्चे ने की थी। अब आपको एक बात बताते चलें कि इस हैकिंग को दो बच्चों ने मिलकर सरअंजाम दिया था, जिसमें से एक का नाम केन गैम्बल, जिसे CWA यानी क्रैक विद एटीट्यूड भी कहा जाता था, और CWA बरतानिया से था, और इनमें से दूसरे हैकर बच्चे का नाम जस्टिन लेवरमैन, जिसे डिफ़ॉल्ट भी कहा जाता है, और इसकी उम्र 24 साल थी और मैरी स्कूल ऑफ लॉ में तालिब इल्म था, और ये अमेरिका के रिहायशी था। आपको बताते चलें कि ये दोनों अलग अलग मुल्क से ताल्लुक़ रखते थे। आखिर कैसे ये एक बन गए और CIA को हैक किया? 2013 से पहले ये एक दूसरे को नहीं जानते थे। फिर एक वाक़या हुआ जिसके बाद ये आपस में मिल गए। एडवर्ड जोसेफ स्नोडन, जो कि NSA में यानी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी में कंप्यूटर इंटेलिजेंस एक्सपर्ट थे, जो कि अमेरिकन गवर्नमेंट के एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। इसी दौरान इनको पता चला कि अमेरिका और CIA मिलकर बड़े दर्जे पर अमेरिकी शहरियों और दूसरे मुल्कों की आवाम की बातचीत पर नज़र रख रही है, जिसमें फ़ोन कॉल्स, ईमेल्स, इंटरनेट की सरगर्मियाँ और इनकी प्राइवेट इंफॉर्मेशन अपने पास राजदारी से रखती है और फिर इसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करती थी। और यहाँ तक कि किसी शख्स को इस बात का पता नहीं था कि इनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। एडवर्ड इस सारे राज से पर्दा उठाना चाहता था, लेकिन ये काम अमेरिका में रहकर करना इतना भी आसान नहीं था। या तो इसे अमेरिका में मार दिया जाता या फिर पर्सनल इंफॉर्मेशन लीक करने के जुर्म में जेल भेज दिया जाता। इसीलिए एडवर्ड ने छुट्टी ली और रूस चले गए और रूसी मीडिया के सामने अमेरिका के इस राज को फाश कर दिया। और इनके राज फाश करने के बाद दुनिया भर में हलचल मच गई और लोग CIA पर गुस्सा हो गए कि इनका डेटा इनकी इजाज़त के बगैर इस्तेमाल हो रहा है और इनकी नकल व हरकत पर नज़र रखी जा रही है। यही वो मौका था कि जब CWA क्रैक विद एटीट्यूड और डिफ़ॉल्ट का आपस में कॉन्टैक्ट हुआ और इन्होंने अमेरिका को सबक सिखाने का ठान ली।
CWA جو پہلے ہی فلسطین کے لیے CIA کو ہیک کر چکا تھا، اب وہ اور بھی غصہ ہو گیا اور ڈیفالٹ اور CWA آپس میں مل گئے اور دونوں نے CIA کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا، اور وہ CIA کو احساس دلانا چاہتے تھے کہ جب لوگوں کی پرسنل انفارمیشن لیک ہوتی ہے تو کیسا محسوس ہوتا ہے۔ ڈیفالٹ اور CWA کا مقصد اب ایک تھا۔ ڈیفالٹ اپنی عوام کی پرائیویسی ختم کروانے پر US سے بدلہ لینا چاہتا تھا، جبکہ CWA پہلے ہی غزہ پر کیے جانے والے حملوں کا بدلہ لینا چاہتا تھا، یعنی دونوں کا دشمن US سرکار تھی۔ سب سے پہلے انہوں نے امریکن NIA نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جیمز کلیپر کا فون نمبر پبلک کر دیا، اور کسی کو بھی گوگل کرنے سے ان کا فون نمبر مل جاتا۔ اب اس ہیکنگ کا امریکن گورنمنٹ پر زیادہ اثر نہیں پڑا، اب وہ کسی اور ہائی پروفائل آدمی کو ہیک کرنا چاہتے تھے۔ اب انہوں نے CIA کے ڈائریکٹر جان برینن کو ہیک کرنے کا ٹھان لیا۔ CWA نے جان کے بارے میں انٹرنیٹ پر ریسرچ کرنا شروع کیا تو اس کا ایک پبلک فون نمبر سامنے آیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ نمبر ویریزون کمپنی کا تھا، جو کہ امریکن موبائل آپریٹر تھا۔ اس نے ویریزون کے ٹیک ٹیم کو اسی وقت کانٹیکٹ کیا، اور وہ بھی اسی کمپنی کا ایمپلائی بن کر، اور کہا کہ وہ ایک کسٹمر کی پرابلم سالو کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہا ہے کیونکہ اس کے سسٹم میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے۔ ویریزون کی ٹیم نے اس کی شناخت معلوم کرنے کے لیے کنفرمیشن کوڈ مانگا، جو کہ وہ پہلے سے ہی ہیک کر کے معلوم کر چکا تھا۔ ویریفیکیشن کے بعد ویریزون نے جان برینن کی پرسنل انفارمیشن CWA کے ساتھ شیئر کر دی، اور اب CWA یعنی کریک ود ایٹیٹیوڈ کے پاس اب جان کا اکاؤنٹ نمبر، بیک اپ فون نمبر، ایڈریس، بینک کارڈ کے لاسٹ 4 ڈیجٹ موجود تھے۔ اب اگلا قدم برینن کا ای میل اکاؤنٹ ہیک کرنا تھا۔ اس نے کچھ ریسرچ کے بعد یہ معلوم کیا کہ جان جی میل یا پھر یاہو کی جگہ AOL کمپنی کا ای میل استعمال کرتا ہے۔ اب اس نے AOL کے سپورٹ ٹیم سے رابطہ کیا اور کہا کہ میں اپنے اکاؤنٹ کا پاسورڈ بھول گیا ہوں اور اسے ریسیٹ کروانا چاہتا ہوں۔ AOL نے کنفرم کرنے کے لیے بینک کارڈ کے آخری 4 ہندسے پوچھے جو CWA کے پاس پہلے سے موجود تھے۔ اس طرح CWA نے فوراً اس کے ای میل اکاؤنٹ کا ایکسس پا لیا۔ اب CIA کے ڈائریکٹر کا پرسنل ای میل اکاؤنٹ CWA یعنی کریک ود ایٹیٹیوڈ کے پاس تھا۔ اس کے بعد اس نے جان کا پرسنل ای میل اکاؤنٹ کھولا جس میں بہت ساری حساس انفارمیشن موجود تھی، جس میں CIA آفیسر کا ڈیٹا، ان کے سوشل سیکیورٹی نمبر، اور تب تک جان برینن کو بھی خبر ہو گئی تھی کہ اس کا ای میل اکاؤنٹ ہیک کر لیا گیا ہے۔ اس کے بعد جان نے فوراً اپنا اکاؤنٹ بند کروا دیا، لیکن اس وقت تک CWA یہ سارا ڈیٹا اپنے پاس سیو کر لیا تھا۔ اس کے بعد CWA نے سارا سرکاری ڈیٹا پبلک کر دیا، جس سے پورے امریکہ میں افراتفری مچ گئی۔ پوری دنیا میں CIA کی بدنامی ہو رہی تھی۔ اب ان کے لیے ہیکرز کو پکڑنا مجبوری بن چکا تھا۔ وہ ہر حال میں جلد از جلد ان ہیکرز کو پکڑنا چاہتے تھے، لیکن ان کو کوئی بھی ایسا سراغ نہ ملا جس سے وہ ہیکر کو پکڑ سکتے۔ جان برینن کو فون کرنے کے بعد CWA یعنی کریک ود ایٹیٹیوڈ نے ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے 9000 جبکہ FBI کے 20,000 ایجنٹ کی پرسنل انفارمیشن سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد CWA آرام سے اپنی زندگی گزار رہا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ اب مجھے کوئی نہیں پکڑ سکتا، لیکن دوسری طرف ڈیفالٹ جو کہ US کا ہی شہری تھا، اب وہ پریشان رہنے لگا۔ اسے ڈر تھا کہ اگر وہ پکڑا گیا تو اس کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ شاید ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ وہ کبھی نہ پکڑے جاتے اگر ڈیفالٹ یہ ایک غلطی نہ کرتا۔ اس نے نشے میں اپنے دوست کو بتا دیا کہ CIA کو ہیک کرنے کے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے۔ بس یہی غلطی تھی جو کہ CWA اور ڈیفالٹ دونوں کو لے ڈوبی۔ چند دنوں کے بعد FBI نے ڈیفالٹ کے کمرے میں چھاپا مارا اور اسے گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔
पूछताछ के दौरान CWA यानी क्रैक विद एटीट्यूड का भी नाम सामने आया, जिसे ब्रिटिश पुलिस की मदद से पकड़ लिया गया। कम उम्र होने की वजह से CWA को 2 साल की सज़ा सुनाई गई, जबकि जस्टिस लेवरमैन CIA के केस में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं था, इसलिए उसे 5 साल की सज़ा दे दी गई। दोनों आज जेल से आज़ाद हैं और साइबर सिक्योरिटी में अपना कैरियर आगे बढ़ा रहे हैं। आपको क्या लगता है, दोनों ने ठीक किया या गलत? अपनी राय का इजहार लाजमी कमेंट सेक्शन में करें। उम्मीद है फलक टीवी की ये वीडियो भी आप भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में। शुक्रिया।